अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना अमीरिल मुअमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा लअन क़तलहु इला यौमिल क़ियामह लअनन वबीला वअज़्ज़िबहु अज़ाबन अलीमा। साल रोज़ शहादत मौला मुवहिदीन आगा अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अव्वलन बेपेशगाह इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ वदेल शुक पे कई अंतंग आशिकीन मौलाए खिदमतंग तस्लियतना मसर अर्जबित माह मुबारक रमज़ानी दे चिंगतंगा छानु न्यांग नुगलेक सिना दूनी बारंग सुफारिश सोंसियोतंग फजीलत योंसियोतंग देवना चोसला रूज न जागो निमिंगनांग लेक सिना फजीलत योंसियोत व दूनी का सुफारिश सोंसत की गतंगा तवज्जुह तोंजरे मौला अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलामी मुफस्सल खुतबे युद माह रमज़ान बारंग की देनुग रोज़ादारान कुल्ला हजरत फ़िक़्बुज़ तवसिया ना सुफारिशात क्या तो मुलबशासों से युद दोने अनुगना चिचिक दुइन के ले रोज़ादार ले रोज़ा युद खान उन्नुदुर कैफ़ तकूनु फ़ी लैलिका व नहारिक यरिज नज़र बुज़ गोर बुज़ यरी छन नंगिमा दिफ्रुद मुचल जे चिबा सिरगालिंदुक छन पुगचुक हालत चंदुक निमे अनुग गचुक हालत चंदुक दुने अनुग नज़र बुज़ उन्जुर अल्ला तकून बिल्लैल नाइमा व बिन्नहारी गाफिला दिक्कत न नजर बुस छन पुंगित अनुग निमा व गफलतें कतोर गल्ब मिंदुगा दिंगिसके अनुग छन लंगित निमा गफलतें अनुग न छन न निमा निसके अनुग नजर बुस गौर बुस फयनक़दी शहरुका व क़द बक़िया अलैका विज़रुका अगर दुका तो सोना छन लंगित ना से निमा गफलतें अर्गल न के तो नतीजा व दिलजा और गलचाइन गुनाह खुरकुन खुरे दुचुस का तो शामिंदुगा अगर दु सोना का तो हस्क्या हकीकी रोज़ा दुखन दिफ्रन मो चैनल जे छन ना यमे कना इस्तिफादा बखन कुन इस खुदाई कना अजरना ज़देना इनामात कुन लेन मा अदि वक़्त में खसारत ना गाटें नुगलुसुक रोज़ादारान कुन इस कुंती मलिगना बादशाह करामत न इज़्ज़त का थुन मा कामयाबी हासिल छा अदे वक़्त में महरूमीन को निशित्याना खुदाए निअमत न रहमत शित्याना तर्द बस इसक्रत खान को निशित्यान रुक न छूक दुयारंग नंगी मौलाए नसीहत नियरंग नंगा छाना माह मुबारक रमज़ानी हम छन कुन लंग अर्जिशुत हम गिमान ला अर्जिशुत छाना छानु ने अनुगना सक बसिक बेहतरीन छन पो लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर और शब क़द्र लेक सना छछाइन मयुत पिछन पोइन कल्ब माह मुबारक रमज़ानिन छाना ngатanga दी छन को नरगल बना हकीकत के शब क़द्र की चिचिगियो तंग ngатanga मुशखज़ में तंग आया दी यक पोसंग खैरुम मिन अल्फ शहर इन यामीन दुलंग अर्जिशो तयामत जिस तरह बाकी छानुन निस्बल शब क़द्र ललेक सेना अहमियत योतंग फजीलत रिवायात अहली बैत ngатanga मुतअद्दिद थोंग मछाछत माह रमज़ानी जगुन नंग सक बसिक छछाइन मयुत पे फजीलत जगपो देना यौमुल क़द्र इन शब क़द्र गाले निमा ngata Qur'an Karim anuk छन पे बारे अनुक दी आया यों सियोदे लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर छन पो जस्तों चिक बसांजू जस्तों चिक यानी उम्र चिक 83 साल 84 साल नहीं मोर दो बसंग अफजल इन जरे यों मन दु मारूफ सों सियोद सही इनकी ngata जक पे बारे कुरान आया में वलाकिन अहले बैत रिवायात मुतअद्दिद शिताना ngata लगायोंत दियावना चोसला यौमुल क़द्री ngata इस्तिफादा बायनत खैरुम मिन अल्फ शहरिन जस्तों चिक बसंग दिजक पोसंग अफजलिन उम्र चिक बसंग रिवायात खचिंगज
تيمنا أرزبت كي هم مرحوم شيخ صدوقي في أقبز كتاب أعمالي أنوك، شيخ توسي في أقبز كتاب تهذيب أنوك، ومرحوم سيدي ابن طاووس في أقبز كتاب إقبال الأعمال أنوك، مختلف كتاب وسائل ندون دي روايات كن ثم مجهاشد. الجملة مولا إمام الصادق عليه الصلاة والسلام شب قدر قال متوي وقت ببارن كسل مولد صبيحة يوم ليلة القدر مثل ليلة القدر. شب قدر قال متوك جوكسدنا دي od جوكس بي وقت بو متوي وقت بو مثل خود شب قدر نتوخسين. إن من فعمل واجتهد مولاس کسل مولد کرز عمل خیر انجامتون و تلاش نه کوشش بس دی موتوک پیمینگنا صبح پیمینگنا دی طرف ما بس کیس هن پرگال بس ده کنه اس ولا ارزش این موت وقت پرگال این نه موتوک پی وقت پلنگ ارزش شد. روایت چانو مولا امام صادق فقه پی کنا سوال سون कि त्रियसुं कैफ तकूनु लैलतुल क़द्र खैरम मिन अल्फ शहर। या मौला शब क़द्र जस्तुं चिक बसंग अफजल ची बस सोंसीन दिगा मंजूर पुचीन ची मोलिन जरबाना इमाम इसका सलमुस अल अमलु फीहा खैरुम मिन अल अमल फी अल्फ शहरिन लैस फीही लैलतुल क़द्र। यानी मंजूर दुइन की दिछान पेंग अमल खैर चिक अंजाम तांग दोल जस्तों चिक देनुक शब क़द्र में तांग देनुक बस पे अमल पो बसंग चिंजू अफजल नरगल बई एक उम्र चिक इंसान इस अमल खैर मल लखोनुक शब क़द्र मिन में माइनस शब क़द्र माइनस बस खब दे जस्तों चिक शब क़द्र में पादेसान कुने अनुक वदे जागुनंग बायुत पे अमल पो बसंग शब क़द्र युत पे देछन पे अनुक दिबायुत पे अमल पो दो बसंग बेहतरीन। देखें इमाम इस एदामें के सलमुज यौमुहा मिथलु लैलतिहा दी छन पे शब क़द्र न चुक्स देना जग पोसंग जग पहुंचीन जो देना छन पो ना चुक्सीन। या रिवायत च मौलास कसल मुलद लैलतुल क़द्र फी कुल्ल सनह व यौमुहा मिथलु लैलतिहा। शब क़द्र कुल्ल साल रस्पची क्यों चाइन दि शब क़द्र पे रोज पुसंग ना देना छन पना चोसिन कि कुल्ल साल रस्पची क्यों चाइन लेक सेना अजमत चनिन। वलिजा मरहूम शेख अब्बास क़ुम्मी रहमतुल्लाह अलैहि फक़पुस किताब मफातिह हैनु इशारा बे देनाउला कि दी जगुन लंग हुरमत जग पर वशाइन स्ट्रोंग लुक्स बार वशाइन इबादत ना तिलावत ना दुआ ना दोने अनुक मशगूल दुक पर वशाइन चिया जरबना अहादीस मुअतबरा योंसद की दी जग पे फजीलत ना अर्जिश पो मिसल छन पुना चोसिन जरे। सय्यद इब्न तावूस रहमतुल्लाह अलैहि फक़पुसंग दि रिवायात कुन ला इशारा बसना गतंग नसीहत तंग चिकसल मुलद फइयाका अन तहवन बिनहार 19 أو 21 أو 23 kerez parhez boz kerez zure dok susti beşitana galmet beşitana çurgui jaga sakshigi jagpo saksumi jagpo dingi menu galmet beşitana susti beşitana gna strong sedok وتتكل على ما عملته في ليلتها kerez di shitana gna پرهیز بوز کی چھن لبس پیوت پی شب قدری چھن لبایوت پی عمل پی که تکیه بسینا ردیان مکه لینا دکتو غرز ندیاو بسید بس کمو بزره و تستکثر لمولاکا غری مولا پلنگز مانا دی چھن لشب قدر العمل بانا مانا کمو بساموک ما بعد آدی شیطانو نکرسترون سیدوک دی ترپو مسوم وأنت غافل عن عظيم نعمته وحقوق ربوبيته يرن غافل لسك خداي نعمت عظيم نعمتي شتانوغنا ورب خدا وربي يعني خداي حقوقنا عذاب شتانوغنا غفلت لسك شب قدر عملكن بانك في مسوم نجيبا ولكن في هذه الأيام وكن في هذه الأيام الثلاثة المعظمات
अला अबलुगिल गायात फिल इबादात व इग़्तिनामिल हयात क़ब्ल अल ममात। दी शख्सियत पर की लेग से ना अजीम गति उलमाए बुजुर्ग शिई शितानुग नयनंग दी अजीज पुज मोलेद कि दी फ्रद मोचन अजमतंगंग सुयुत पी जग संक्यानुक लेग से ना निहायत फ्रालुक्स न तलाश बुज इबादात बा ورنگ حیات نا سنیو چسپ شچسپ وسندون لا غنیمت شسپا پشانا عزیزان کن جس طرح لیلت القدر خیر من الف شهر نن یوم القدر خیر من الف شهر دی جغن لنگ یرنگ ننگز عظمت تنگ بر وشاین سوک حرمت جغ پر وشاین سوک نهایت استفاده باید پی کوشش بار وشاین سوک خصوصا نیشور سقشگی دی جغ پو कि ख़ास यरानंगी मौला अमीरुल सय्यदुल औसिया यासूबुद्दीन हैदर कर्रार अलैहिस्सलातु वस्सलाम इफ़क़पुरान डिस्ट्रिक्ट जोतंग रोज़ शहादत मौला इन रंगीर चस्पन रिंचन खुजा पुना राबितें दुक परवशा अज़ादारी बेनुक सीन जनीबा खुलासदी रिंचन पुना निस्बल्ला इज़हार अदब्बा तवाज़ुबा رابطة بايد بشتان نغنا غافل مدوكتا اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان اللهم صل على سيدنا ومولانا أمير المؤمنين اللهم صل على سيدنا ومولانا أمير المؤمنين اللهم لعن قتلة أمير المؤمنين لعنا وبيلا وعذبه عذابا أليما برحمتك يا أرحم الراحمين خدایا روز شهادت مولا امیر المؤمنین غچ گناهان لبخشش از دبوس یا الله خدایا باری الله اموات کن لغریق رحمت شزد بوز یا الله خدایا مولا امام زمان فق بی ظهور تعجیل شزد بوز یا الله مجنگن ما کری فق بی خیر عوان انصار شتیان قرار تو یا الله خدایا حاجت مندان کن حاجات کن روا شزد بوز خدایا دفرد موچن جغ نتسن کنیانا نهایت استفاده باید پی غچنگن ما قسمت شزده بز مختصر باید پی اعمال کن ازاداری کن درنچن کن نسب اللہ یری درگاہ لقبول آخرت ذخیران تن قرارتون یا الله اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم